अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह यासीन का रुकू नंबर 2, जिसके अंदर एक कौम का जिक्र अल्लाह ताला ने किया और उसके अंदर बाकायदा 3 नबियों को अल्लाह ताला ने भेजा, लेकिन उन बदकिस्मत लोगों ने उन तीनों नबियों को झुठलाया। और जब ये सब चीज़ें हो रही थी तो एक शख्स आता है जी, जिसका जिक्र अल्लाह ताला ने इस कुरान के अंदर भी किया है। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं, और एक शख्स उस शहर के आखिरी हिस्से से दौड़ता हुआ आया। ठीक है जी। कहने लगा, यसा क़ाल या कौम इत्तबिउल मुरसलीन, ए मेरी कौम, इन रसूलों की राह पर चलो। यानी कि ये जिस चीज़ का आपको पैगाम दे रहे हैं उसको मान लो। ठीक है। ऐसे लोगों की राह पर चलो जो तुमसे कोई मुआवजा नहीं मांगते और वो राह रास्त पर हैं। यानी कि वो आपसे कुछ मुआवजा नहीं मांग रहे कि हाँ जी हम आपको हिदायत दे रहे हैं तो कोई इसके बदले में उनकी कोई खुद गर्जी हो, नहीं, वो तो चाहते हैं कि आप सीधे रास्ते पर आ जाओ। वमा लिया ला अअबुदुल्लज़ी फ़तरनी व इलैहि तुरजऊन, और मुझे क्या हो गया कि मैं उसकी इबादत ना करूं। वमा लिया ला अअबुदु, यानी कि मैं इबादत नहीं करूं ऐसी जिसने मुझको पैदा किया। अब जिसने मुझको पैदा किया और मुझको ज़िंदगी बख्शी, तो जब मेरा खालिक की जब मैं इबादत करूंगा तो ये उसका हक़ है जी कि मैं जिसने मुझको पैदा किया मैं उसकी इबादत करूं। व इलैहि तुरजऊन, और तुम सब उसी की तरफ लौटाए जाओगे। यानी कि मुझको तो ये बात समझ में आ गई, ठीक है, और आपको ये बात समझ में नहीं आ रही, लेकिन एक वक्त ऐसा आएगा कि मुझे भी अल्लाह ताला की तरफ जाना है और आपको भी अल्लाह ताला की तरफ जाना है। और उसके बाद देखिए वो शख्स क्या कहता है जी अपनी कौम से, क्या मैं उसे छोड़कर ऐसों को माबूद बनाऊं, यानी कि अल्लाह ताला को छोड़कर किन्हीं दूसरे खुदाओं को की मैं इबादत करूं, यानी कि उनको माबूद बना लूं। अगर अल्लाह रहमान मुझे कोई नुकसान पहुंचाना चाहे तो उनकी सिफारिश मुझे कुछ भी नफ़ा ना पहुंचा सके और ना वो मुझे बचा सकें। यानी कि अगर अल्लाह ताला मुझे कोई नुकसान अगर पहुंचाना चाहें तो मैं अगर उन गैर खुदाओं की इबादत करने लगूं और उनसे मैं मांगने लगूं कि हाँ जी मुझको कुछ प्रॉब्लम आ गई है, तो उनकी सिफारिश मुझे कुछ भी नफ़ा ना पहुंचा सके और ना वो मुझे बचा सकें। समझ में आ रहा है? इन्नी इज़्ज़ल लफ़ी ज़लालिम मुबीन, फिर तो मैं यकीनन खुली गुमराही में हूँ। अगर मैं अल्लाह ताला को छोड़कर किसी दूसरे खुदाओं की अगर मैं इबादत करता हूँ और सोचता हूँ कि इनके करने से अच्छा हो जाएगा, ठीक है, और इनकी अगर मैं इबादत करूँगा तो मेरे मसाइल हल हो जाएंगे, तो ये तो एक खुली गुमराही हो गई। क्योंकि अल्लाह ताला का पैगाम है जी ला इलाहा इल्लल्लाह, और हम इसके बरअक्स कर रहे हैं जी, हम किसी दूसरे लोगों को या किसी और शख्सियात को या किसी और चीज़ों को हम जो ना अल्लाह के बराबर ला के खड़ा कर देते हैं। तो अल्लाह कहते हैं नहीं, ला इलाहा इल्लल्लाह का तकाजा यही है कि सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह की इबादत और सिर्फ अल्लाह से मदद मांगी जाए। इन्नी ज़ल्लफ़ी ज़लालिम, फिर तो मैं यकीनन खुली गुमराही में हूँ अगर मैं अल्लाह को छोड़कर किसी और से मदद तलब कर रहा हूँ। इन्नी आमनतु बिरब्बिकुम, मेरी सुनो, मैं तो सच्चे दिल से तुम सब के रब पर ईमान ला चुका हूँ। यानी कि तुम सब, यानी कि उन तीनों फरिश्ते जो 3 नबी जो आए थे उनसे वो कह रहा है कि मैं तो तुम्हारे रब पर ईमान ले आया। मेरी सुनो, मैं तो सच्चे दिल से तुम सब के रब पर ईमान ला चुका हूँ। अच्छा जी, अब ये जब बंदा वो ईमान ले आया, ठीक है, क़ील दुख़ुलिल जन्ना, उससे कहा गया कि जन्नत में चला जा। कहने लगा काश मेरी कौम को भी इल्म हो जाता, यानी कि जो चीज़ मुझको दिखाई दे रही है या जो चीज़ मुझको समझ में आ रही है, काश मेरी कौम भी मेरी तरह ईमान ले आती उन अम्बिया के ऊपर, उन नबियों के ऊपर, उन रसूलों के ऊपर जो उस कौम की तरफ भेजे गए एक साथ 3-3, कि मुझे मेरे रब ने बख्श दिया और मुझे बाइज़्ज़त लोगों में से कर दिया। बाइज़्ज़त लोगों में से कर दिया मतलब ईमान ले आया, और जो लोग मुकर्रमीन थे जिनकी इज़्ज़त है उन लोगों के साथ उसका जो ना मुआमला अल्लाह ताला ने कर दिया और उसके गुनाह भी माफ़ हो गए। मुझे मेरे रब ने बख्श दिया, यानी कि ईमान लाने की वजह से उसने जो गुनाह किए होंगे जी अपनी ज़िंदगी में
تو اس کو اللہ تعالیٰ نے معاف کر دیا، اور ساتھ ساتھ مقربین اور جو مکرم جو لوگ تھے ان کے اندر اس کو شامل کر دیا۔ اچھا، اس کے بعد اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں؟ اس کے بعد دیکھیے جی، وما انزلنا علی قومہ من بعدہ من جند من السماء وما كنا منزلین۔ اس کے بعد ہم نے اس کی قوم پر، یعنی کہ اس بندے کی قوم پر جو بندہ ایمان لایا لیکن اس کی قوم ایمان نہیں لائی، آسمان سے کوئی لشکر نہیں اتارا، یعنی کہ کوئی فوج نہیں اتاری، اور نہ اس طرح ہم اتارا کرتے ہیں۔ وہ تو صرف ایک زور کی چیخ تھی، یعنی کہ ایک بہت زبردست ایک چیخ آتی ہے جی، وہ تو صرف ایک زور کی چیخ تھی کہ یکایک وہ سب کے سب بجھا گئے، یعنی کہ سب کے سب ختم ہو گئے، ٹھیک ہے، بجھا گئے، یعنی کہ جس چیز کی وہ اکڑ دکھا رہے تھے کہ ہم یہ کر دیں گے، ہم وہ کر دیں گے، صرف ایک چیخ کی آواز آئی، ٹھیک ہے، کوئی فوج اللہ تعالیٰ نے نہیں اتاری، صرف ایک آواز آئی اور اس آواز نے ان کا خاتمہ کر دیا۔ یا حسرتاً علی العباد، پھر اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں؟ ایسے بندوں پر افسوس، کبھی بھی کوئی رسول ان کے پاس نہیں آیا جس کی ہنسی انہوں نے نہ اڑائی، یعنی کہ بہت سے قوم ایسی ہے کہ رسول آتا اور ان کا وہ مذاق اڑاتے۔ ایسے بندوں پر افسوس، کبھی بھی کوئی رسول ان کے پاس نہیں آیا جس کی ہنسی انہوں نے نہ اڑائی، یعنی کہ ہر نبی کو انہوں نے جھٹلایا، اس لیے اللہ تعالیٰ نے ان کو اوپر عذاب کر دیا۔ کیا انہوں نے نہیں دیکھا کہ ان کے پہلے بہت سی قوموں کو ہم نے غارت کر دیا، یعنی کہ ان کو بھی عذاب میں ڈال دیا، یعنی کہ جس قوم کا قصہ ہو رہا ہے تو اس قوم سے پہلے کی جو قومیں تھیں اللہ تعالیٰ نے ان کو بھی عذاب دیا اور اس دنیا سے غارت کر دیا، لیکن انسان عبرت نہیں لیتا، پھر بھی اپنے گناہوں پر اڑ جاتا ہے اور ہدایت کو بھول جاتا ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ کیا کرتے ہیں جی؟ ان کے اوپر عذاب بھیج دیتے ہیں۔ ہم نے غارت کر دیا، وہ ان کی طرف لوٹ کر نہیں آئیں گے، یعنی کہ جو لوگ مر گئے ہیں وہ چلے گئے، اب وہ دوبارہ نہیں آئیں گے۔ وَإِن كُلٌّ لَمَّ جَمِيعٌ لَدَيْنَا مُحْضَرُونَ، اور نہیں ہے کوئی جماعت مگر یہ کہ وہ جمع ہو کر ہمارے سامنے حاضر کیے جائیں گے، یعنی کہ ہر قوم، ملت، امت، ہر نبی کی قوم اللہ تعالیٰ کی طرف جائے گی، اور ایسے ہی یہ سب باتیں اور قصے اور یہ جو واقعہ ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سنا رہے ہیں، اس سے مخاطب کون ہے جی؟ امت مسلمہ۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بتا رہے ہیں کہ دیکھیے جی ایسے ایسے قصے گزرے، ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ نے ان کا ذکر قرآن کے اندر کہا، تو ہم کو ان سے عبرت لینی چاہیے اور صرف اللہ کی عبادت ہم کو کرنی ہے اور اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرنا۔ اگر ہم ایسا کریں گے تو ہماری اللہ تعالیٰ مغفرت بھی فرمائیں گے اور ہم کو اجر بڑا ثواب بھی ملے گا، اور اللہ تعالیٰ مکرمین لوگوں کے اندر ہم کو شامل کریں گے۔ اگر ہم اس کے برعکس چلیں گے تو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن ہم کو اکٹھا کرے گا اور اس وقت اللہ تعالیٰ ہم کو ہمارے سارے اعمال دکھا دے گا۔ تو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔